नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद, सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए ऐसी खबरें आपके सामने पेश करते हैं जो इस्लामी ममालिक से होती हैं या अरब ममालिक से ताल्लुक़ रखती हैं, या फिर आप देखेंगे कि मुसलमानों से जिनका ताल्लुक़ होता है, या फिर मुस्लिम अक़लियत से या मज़लूमीन से, कमज़ोरों से जिसका ताल्लुक़ होता है। तो बहरहाल जो पहली खबर हम आपके सामने पेश कर रहे हैं वो इसराइल और फ़लस्तीनी जंग से मुताल्लिक़ है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 को इसराइल फ़लस्तीनी जंग का आगाज़ हुआ। उसके बाद से इसराइल ने जिस तरह की दरिंदगी का मुज़ाहरा किया, जिस तरह की शैतानियत का मुज़ाहरा किया, जिस तरह की दज्जाली ताकतों के साथ मिलकर फ़लस्तीनियों का क़त्लेआम किया, उनकी नस्ल कुशी की, वो तारीख़ के लिए ताज़ियाने इबरत है। और शर्मनाक बात यह है कि आलमी बिरादरी उस पर मुजरिमाना खामोशी अख्तियार किए हुए है। और हद से ज़्यादा शर्मनाक बात यह है कि मुस्लिम ममालिक भी मुजरिमाना खामोशी अख्तियार किए हुए हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दें कि इसराइल अपनी दरिंदगी का सिलसिला जारी रखे हुए है। न सिर्फ वो गज़ा में फ़लस्तीनियों के क़त्लेआम का सिलसिला जारी रखे हुए है, बल्कि बैरूत में भी अपने हमलों के ज़रिए कई शहरियों को शहीद करता जा रहा है। और आप ये भी देखते हैं कि शाम पर भी वो हमला करता जा रहा है। और ये भी कहा जा रहा है कि अब इसराइल ईरान पर हमला करने की तैयारी कर रहा है। लेकिन ईरान का एक बयान मंजर-ए-आम पर आया है। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल में एक खुसूसी रिपोर्ट छाई हुई है, जिसमें ईरान ने अपने पड़ोसी अरब ममालिक को वार्निंग दी है कि अगर वो इसराइल की मदद करते हैं या फिर ईरान पर इसराइल के हमले के दौरान अमेरिका या फिर इसराइल की मदद करते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, संगीन उसका जवाब होगा और उन्हें उसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल में ये एक रिपोर्ट छाई हुई है। इसी दौरान एक खबर ये भी आई है कि एक वस्ती अमरीकी मुल्क है निकारागुआ। वस्ती अमरीकी मुल्क निकारागुआ ने इसराइल के फाशिस्ट और जालिम यानी हुकूमत करार देते हुए, रियासत करार देते हुए उससे अपने सिफारी ताल्लुकात मुनक़ता करने का ऐलान किया है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जनूबी अफ्रीका जैसा मुल्क, और आप देखेंगे कि दूसरे जो ममालिक थे उन्होंने ख़ास तौर पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसराइल के खिलाफ मुकदमा दायर किया था। और आज निकारागुआ जैसा गैर मुस्लिम मुल्क जो है वो इसराइल से ताल्लुकात मुनक़ता करता है। और शर्म की बात यह है कि हमारे जो अरब और मुस्लिम ममालिक हैं वो इसराइल से दोस्ती निभाते हैं, इसराइल की मदद करते हैं और इसराइल के लिए एक ढाल का काम करते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, अब ईरान ने धमकी दे दी है कि अगर कोई अरब मुल्क, अगर कोई मुस्लिम मुल्क इसराइल की तायद करता है या अमेरिका के दबाव में आकर ईरान के खिलाफ कार्रवाई में किसी किस्म की मदद करता है तो उसके खिलाफ संगीन कार्रवाई की जाएगी और ऐसी कार्रवाई की जाएगी कि फिर वो दोबारा याद रखेगा। तो बहरहाल अब ऐसा लगता है कि खास तौर पर आप देखेंगे सऊदी अरब है, मुत्तहिदा अरब इमारात है, उर्दून है यानी जॉर्डन है, कतर है, वहाँ पर इसराइल के अमरीकी फौजी अड्डे वहाँ पर मौजूद हैं। और ये कहा जा रहा है कि हो सकता है कि अमेरिका इन फौजी अड्डों को ईरान पर हमले के लिए इस्तेमाल कर सकता है। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि ईरान ने भी ठान ली है कि अगर कोई हमला किया जाता है, इसराइल उस पर कुछ हमला करता है तो फिर इलाके को एक बहुत बड़ी और नाकाबिले तलाफी नुकसान वाली जंग में वो डुबो देगा। और ख़ास तौर पर यह भी इम्कान ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि अब वहाँ पर जौहरी जो है जंग हो सकती है, जौहरी हथियारों का इस्तेमाल हो सकता है और तबाही और बर्बादी एक बड़े पैमाने पर की जा सकती है। तो बहरहाल नाज़रीन, ये खबर बहुत अहम थी जो हमने आपको सुनाया। लेकिन एक बात ज़रूर आपको बताते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 से आज की तारीख तक इसराइल ने अपनी ख़तरनाक कार्रवाई के ज़रिए, अपनी वहशाना कार्रवाई के ज़रिए फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी जिस अंदाज में की है उसमें 43,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों ने जाम शहादत नोश किया है, जिसमें आपको बता दूं कि 35,000 के करीब ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं। इसके अलावा ये भी बताना आपको ज़रूरी है कि ज़ख्मियों की तादाद 93,700 हो गई, 500 हो गई है और जिनमें मुस्तकिल तौर पर जो माजूर हैं उनकी तादाद भी बहुत ज़्यादा बताई जाती है। नाज़रीन, जब कुदरत इंतकाम पर आती है तो वो नहीं देखती कि कौन उसके सामने है, लेकिन वो ये देखती है कि कौन जालिम उसके सामने है, कौन जाबिर उसके सामने है और कौन शैतान और दज्जाली ताकतें उसके सामने हैं जो उससे मुकाबला कर रही हैं और मज़लूमों को क़त्ल व गारतगिरी का निशाना बना रही है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 से इसराइल मुसलसल फ़लस्तीनियों की एक नस्ल कुशी कर रहा है, उनका क़त्लेआम कर रहा है। यहाँ तक कि आप देखेंगे कि बच्चों को भी वो नहीं बख्श रहा है। नतीजे में अंदाज़ा करिए कि 43,000
غزہ میں 30,000 سے زائد بچے اور خواتین شہید ہو چکے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان بچوں کی جو آہیں ہیں، ان بچوں کی بددعائیں ہیں، اور یہ بچے فلسطینی اپنے ہاتھ اٹھائے اپنے رب سے جو دعائیں کر رہے ہیں کہ اے رب ہماری مدد نہ کرنے والوں کو تو تباہ کر دے، اے رب ان ظالموں کو تو تباہ و برباد کر دے جو ہمیں برباد و تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں اور قبلہ اول مسجد اقصی کو اپنے شکنجے میں کسے ہوئے ہیں۔ تو بہرحال ان فلسطینیوں کی بدوائیں، ان فلسطینیوں کی آہیں اللہ نے سن لی ہے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ امریکہ کے ایک ریاست ہے فلوریڈا میں کہا جاتا ہے کہ امریکہ میں جو مجموعی تعداد میں یہودی بستے ہیں ان کی تعداد تقریباً 74,60,600 ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان میں سے سب سے زیادہ تعداد فلوریڈا میں پائی جاتی ہے، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ فلوریڈا میں 6,72,435 یہودی آباد ہیں، اور اس کے بعد نیو جرسی میں 6,28,000 یہودی آباد ہیں۔ اسی طرح کیلیفورنیا میں 12,39,800 یہودی بستے ہیں۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ فلوریڈا میں جو طوفان آیا ہے، خود جو بائیڈن نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اس طوفان نے بڑے پیمانے پر تباہی و بربادی مچا دی ہے، اور امریکہ نے ایک سال کے دوران فلسطینیوں کے قتل عام کے لیے اسرائیل کو جو $17 ارب کی امداد دی تھی، قدرت نے اسے جس طرح کا نقصان پہنچایا ہے۔ خود جو بائیڈن کہتے ہیں کہ فلوریڈا میں طوفان کے باعث یعنی سمندری طوفان ملٹن کے نتیجے میں تقریباً $50 بلین یعنی $50 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ تو آپ نے دیکھا کہ قدرت کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، اور جب قدرت انتقام لینے پر آتی ہے تو یہ نہیں دیکھتی کہ کون اس کے سامنے ہے، لیکن یہ دیکھتی ہے کہ کون ظالم اس کے سامنے ہے، اور ظالموں کی سرکوبی کر کے رہتی ہے۔ ناظرین، ہم ایک اور اہم خبر کی جانب لیے چلتے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے پہلی خبر میں بھی آپ کو اشارہ دیا تھا کہ ایران عرب جو پڑوسی ممالک ہیں ان کو انتباہ دے رہا ہے، تو بہرحال اسی سے متعلق ایک خبر ہے، اور وال اسٹریٹ جرنل امریکہ کا ایک اخبار ہے، اس میں ایک رپورٹ شائع ہوئی ہے جس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ایران نے سیکریٹ ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے یعنی خفیہ سفارتی چینلوں کے ذریعے اپنے پڑوسی عرب ممالک تک یہ پیغام پہنچایا ہے کہ اگر وہ کسی بھی طرح اسرائیل یا امریکہ کی مدد کرتے ہیں تو ان کے خلاف انتہائی سخت کارروائی کی جائے گی، یا انتہائی اس کا سخت انداز میں جواب دیا جائے گا۔ ویسے بھی ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج اسرائیل اور فلسطینی جنگ کے نتیجے میں تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ مسلسل اضافہ ہوتی جا رہی ہیں، ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تیل کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں، اور سب سے زیادہ اگر کوئی متاثر ہوگا تو امریکہ، یورپ، مغرب متاثر ہوگا، اور اس کے بعد ہندوستان سب سے زیادہ اس جنگ سے متاثر ہونے والا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کا سوال ہے، ایران نے اشاروں میں ہی متحدہ عرب امارات سے لے کر سعودی عرب، اردن اور قطر کو یہ انتباہ دیا ہے کہ آپ امریکہ کی مدد نہ کریں، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ ان چاروں ممالک میں امریکہ نے فوجی اڈے قائم رکھے ہیں۔ اگر ان فوجی اڈوں سے ایران پر حملہ کیا جاتا ہے یا ایران پر حملوں کے لیے ان فوجی اڈوں کا استعمال کیا جاتا ہے تو ایران نے جوابی کارروائی کا انتباہ دیا ہے۔ ان چار ممالک میں اردن کے بارے میں کہا جاتا ہے، جارڈن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اسرائیل کی مسلسل مدد کر رہا ہے، اور خاص طور پر ایران جب بیلسٹک میزائلوں سے حملہ کرتا ہے اسرائیل پر تو اس وقت جو میزائلوں اور راکٹوں لانچ اور آپ دیکھیں گے دوسری جو ڈرونز وغیرہ کو انٹرسپٹ کرنے میں یا ان کا پتہ چلانے میں اردن نے اسرائیل کی اور امریکہ کی بہت زیادہ مدد کی ہے، اس طرح کی بات کی جاتی ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ آخر آگے کیا ہونے والا ہے، کیونکہ اب آپ دیکھیں گے کہ جہاں تک تیل کا معاملہ ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران اپنے خلاف کارروائی کی اجازت دینے یا اپنے خلاف فوجی اڈوں کو استعمال کرنے کی اجازت دینے والے ممالک کے تیل تنصیبات کو حملوں کا نشانہ بنا سکتا ہے، اور جس سے ایک گلوبل آئل مارکیٹ میں ہلچل مچ سکتی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ حالات مشرق وسطیٰ کے بہت خراب ہے، نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ ساری دنیا کے حالات آئندہ دنوں میں بہت زیادہ خراب ہونے والے ہیں، مہنگائی میں اضافہ ہونے والا ہے۔ اگر اسرائیل ایران پر حملہ کرتا ہے تو سمجھیے کہ پھر تیل کی قیمتوں میں کم از کم یعنی $25 سے لے کر $50 کا اضافہ ہو سکتا ہے، اور ایسے میں ہندوستان کا کیا ہوگا آپ یہ تو سوچنے والی بات ہے، کیونکہ ہندوستان میں پہلے ہی پیٹرول $110 فی لیٹر فروخت کیا جا رہا ہے، اور اگر تیل کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے یعنی خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر ہندوستان جیسے ممالک پر بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ ہندوستان کا جہاں تک سوال ہے، ہندوستان کی جو تیل کی ضروریات ہے، آئل کی ضروریات ہے، وہ 80% ضروریات
امپورٹ کے ذریعے یعنی درآمد کرتے ہوئے مکمل کی جاتی ہے یا اس کی تکمیل کی جاتی ہے۔ وسیم ناظرین، جہاں تک میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بولیویا اور جنوبی افریقہ نے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اسرائیل کے خلاف قتل عام کا مقدمہ درج کروایا تھا، تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح فلسطینیوں کی تائید کرتے جا رہے ہیں مختلف ممالک اور مختلف لوگ، خاص طور پر افریقی ممالک تو فلسطین کے حق میں ہیں۔ ایون یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کئی مغربی ممالک نے امریکہ کو اور خود امریکہ کے جو بائیڈن انتظامیہ کے میں داخلی اختلافات بھی پیدا ہو گئے ہیں اس بات کو لے کر کہ آخر ہم کب تک اسرائیل کا بوجھ، اسرائیل کے گناہوں کا، اسرائیل کے جرائم کا بوجھ اپنے سر پر لادے رکھیں گے۔ تو بہرحال ناظرین، یہ رہی اسرائیل اور فلسطین سے متعلق خبر جو میں نے آپ کو سنائی ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں مہاراشٹر کے شہر ناگپور میں آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آر ایس ایس کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور آر ایس ایس کیا ہے آپ یہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ 1925 میں اس کا قیام عمل میں لایا گیا تھا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ آر ایس ایس جو ہے وہ بی جے پی کی سرپرست تنظیم ہے، نہ صرف بی جے پی کی بلکہ کئی ایسی تنظیموں کی جو ہندوتوا کے نام پر ملک میں دہشت مچا رکھے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ کس طرح وشو ہندو پریشد ہو یا پھر بجرنگ دل ہو یا دوسری ذیلی تنظیمیں ہوں، وہ مسلسل اقلیتوں کو نشانہ بنا رہی ہے، موب لنچنگ کے ذریعے اور مختلف بہانوں سے اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں اور عیسائیوں کو ستایا جا رہا ہے۔ بہرحال موہن بھاگوت ہو یا آر ایس ایس کا کوئی بھی سربراہ ہو، ہر دسہرے پر یعنی وجے دشمی کے موقع پر خطاب کرتا ہے، اور ان کا خطاب جو ہوتا ہے وہ پالیسی خطاب ہوتا ہے۔ اس مرتبہ موہن بھاگوت نے یہ کہا ہے کہ بنگلہ دیش کے ہندو ظلم کا شکار ہیں اور انہیں دنیا بھر کے ہندوؤں کی مدد کی ضرورت ہے۔ یہ آر ایس ایس سربراہ موہن بھاگوت نے یہ بات کہی ہے۔ موہن بھاگوت کا یہ بھی کہنا ہے کہ بنگلہ دیش میں ہندو برادری نے متحد ہو کر اپنی بقا کے لیے سڑکوں پر مقابلہ کیا، تب کہیں جا کر ان کی بقا یقینی ہوئی۔ پتہ نہیں موہن بھاگوت بنگلہ دیش کے ہندوؤں کو کیا پیغام دے رہے ہیں یا ہندوستان کے ہندوؤں کو کیا پیغام دے رہے ہیں۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے ہندو بہت کمزور تھے، لیکن وہ متحد ہوئے اور متحد ہو کر ظلم کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، آواز اٹھائی اور اپنی بقا کو یقینی بنایا۔ تو بہرحال آپ کو یہ بتا دوں کہ موہن بھاگوت نے یہ بھی کہا ہے کہ پہلی بار ہندو متحد ہو کر اپنی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور انہوں نے عالمی سطح پر ہندوؤں کے متحد ہونے اور بنگلہ دیشی ہندوؤں کو مدد فراہم کرنے کی بار بار ضرورت ظاہر کی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ موہن بھاگوت یہ بھی کہتے ہیں کہ کمزوری ایک جرم ہے، اور جہاں کہیں بھی ہمیں متحد نہیں ہوں گے وہاں پر ہم پر ظلم کیا جائے گا، اور ہم کمزور پڑ جائیں گے، اور جب ہم کمزور ہیں تو سمجھو کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ظلم کو دعوت دے رہے ہیں۔ تو بہرحال موہن بھاگوت کی یہ باتیں تھیں۔ موہن بھاگوت نے بڑی بڑی باتیں کی، لیکن کیا انہیں ہندوستان کے مسلمانوں کی فکر نہیں ہے جو ہندوستان کے شہری ہیں؟ ہندوستان کی آزادی میں وہ مسلمانوں نے سب سے زیادہ خون دیا ہے، اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، لیکن موہن بھاگوت نے مسلمانوں کا نام نہیں لیا۔ ہاں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہندوستان کو اور آر ایس ایس کو اسرائیل فلسطینی جو جنگ چل رہی ہے اس پر تشویش ہے، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ غیر منظم، غیر متحد ہونے کا مطلب ظالم طاقتوں کو مظالم ڈھانے کی دعوت دینا ہے۔ تو بہرحال موہن بھاگوت کا بیان یاد رکھیں، مسلمانوں کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ موہن بھاگوت کہتے ہیں کہ غیر منظم اور غیر متحد ہونے کا مطلب ظالم طاقتوں کو مظالم ڈھانے کی دعوت دینا ہے، جو آج ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اگر مسلمان، اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان غیر منظم ہے، غیر متحد ہے، ان میں اتفاق رائے نہیں پایا جاتا۔ ایسے مسلمانوں کو بھی متحد ہونا چاہیے، منظم ہونا چاہیے، تاکہ جو ظالم طاقتیں ہیں، جو ملک دشمن طاقتیں ہیں، جو ہندو مسلم اتحاد کی دشمن طاقتیں ہیں، گنگا جمنی تہذیب کی دشمن طاقتیں ہیں، ان کے عزائم کامیاب نہ ہو سکے، اور مسلمانوں کو متحدہ طور پر ان طاقتوں کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ موہن بھاگوت کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے اس طرح کا پیغام دیا ہے ہندوؤں کو، لیکن یہ پیغام مسلمانوں کو زیادہ سوچنا چاہیے، اور موہن بھاگوت کے اس پیغام پر مسلمانوں کو بہت زیادہ غور کرنا چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ موہن بھاگوت نے اپنے خطاب میں یہ بھی کہا ہے کہ کشمیر میں پرامن انتخابات باعث اطمینان رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہندوستان کی عالمی سطح پر جو شبیہ ہے وہ بہت بہتر ہوئی ہے، اور ہندوستان کا جو پوزیشن ہے، جو موقف ہے، وہ مضبوط ہوا ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ موہن بھاگوت نے بڑی بڑی باتیں کی، ہندوؤں کو متحد ہونے کی دعوت دی، تو لیکن انہوں نے ہندوؤں میں ذات پات کی جو تفریق پائی جاتی ہے، ہندوؤں میں ذات پات کی جو لعنت
पाई जाती है, जो बुराई पाई जाती है, उसके बारे में कुछ नहीं कहा। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि आरएसएस के अब तक जितने सरसंचालक यानी सुदूर बने हैं उनमें कितने दलित थे, कितने आदिवासी थे, कितने एसटी थे। उन्होंने ये बात नहीं कही है। क्या मोहन भागवत ने कभी यानी एक ही बर्तन में दलितों के साथ खाना खाया? क्या मोहन भागवत ने दलितों के घर में अब एक रात भी गुजारी है? अगर मोहन भागवत इसका इस बात में जवाब देते हैं या मुस्बत जवाब देते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमें यकीन है कि मोहन भागवत इसका जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि हिंदू मजहब में मोहन भागवत अच्छी तरह जानते हैं कि दलितों के साथ किस तरह का सलूक किया जाता है, किस तरह का सलूक रवा रखा जाता है। यहाँ तक कि जो थाली होती है, खाने की थाली होती है, वो भी उनके साथ शेयर नहीं की जाती। और जहाँ तक मैंने आपको बताया है कि आरएसएस का क़याम 1925 में अमल में आया और अब तक ये कहा जाता है कि उसके 6 सुदूर बने हैं, लेकिन उनमें कोई भी दलित नहीं है, कोई भी एसटी नहीं है, कोई एससी नहीं है, यानी कमज़ोर तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाला कोई सरसंचालक नहीं है। पहला जो सरसंचालक था आपको बता दूं केबी हेडगवार थे, उसके बाद दूसरे नंबर पर आए हैं लक्ष्मण वासुदेव परंजापे, और उसके बाद आपको बता दूं फिर केबी हेडगवार आए हैं, यानी 1 2 अब तक 3 सुदूर हुए हैं। फिर उसके बाद चौथे नंबर पर है एमएस गोवालकर। फिर उसके बाद आप देखेंगे 5वें नंबर पर है मधुकर दत्तात्रेय देवरस, वो भी आरएसएस के संचालक रहे हैं। लेकिन 6वें नंबर पर आए हैं राजेंद्र सिंह, और 7वें नंबर पर है के एस सुदर्शन, और 8वें नंबर पर है मोहन भागवत। लेकिन इन संचालकों में आप देखेंगे कि कोई भी दलित नहीं है। तो फिर आरएसएस किस बात के दावे करती है कि किस बात से कहती है, किस हक आरएसएस को किस बात का हक है कि वो हिंदुओं को मुत्तहिद होने की दावत दे, मुनज़्ज़िम होने की दावत दे, जबकि उसकी अपनी तंजीम में दलितों को अहमियत नहीं दी जाती। इस पर उसे ज़रूर गौर करना चाहिए। नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं कांग्रेस हेडक्वार्टर। कांग्रेस हेडक्वार्टर में आप देखेंगे कि सदर कुल हिंद कांग्रेस कमेटी मल्लिकार्जुन खड़गे का एक जो खिताब था वो बहुत ज़्यादा अब वायरल हो रहा है, और ऐसा लगता है कि इसके बाद गोदी मीडिया से लेकर बीजेपी के कायदीन भी उनके पीछे पड़ जाएंगे। आप अच्छी तरह जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी बार बार कांग्रेसियों को अर्बन नक्सल कहते हैं, और कहते हैं कि ये अर्बन नक्सल मुल्क को तबाह कर देंगे, मुल्क को तरक्की से ये रोकना चाहते हैं। इस तरह के इल्ज़ामात वो कांग्रेस पर आयद करते हैं। तो बहरहाल आपने देखा कि अब एक बयान आया है खड़गे का। खड़गे ने मोदी के अर्बन नक्सल रिमार्क का जवाब देते हुए कहा कि बीजेपी दहशतगर्दों की पार्टी है, और ऐसे दहशतगर्द जो मॉब लिंचिंग में मुलविस हैं। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि 2014 के बाद से मुसलमानों की मॉब लिंचिंग यानी आप देखेंगे कि हुजूमी तशद्दुद में मुसलमानों को शहीद करने का सिलसिला जारी है, और ये एक जानवर के नाम पर किया जा रहा है, वो जानवर जिसको ये लोग अपनी माता कहते हैं। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि अगर आपकी माता है तो कम से कम उसकी हिफाजत कीजिए, क्योंकि आप हिफाजत करने से कासिर रहे हैं। अगर सड़कों पर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की सड़कें हों या बीजेपी की ज़ेर इक़्तिदार रियासतों की सड़कों पर, आपको वहाँ पर गाय जो है वो इंतहाई अबतर हालत में बैठी हुई दिखाई देगी, और कभी हादसात का बायस बनेगी तो कभी हादसे का शिकार हो जाएगी। तो माता जब कहते हैं कोई इंसान किसी को तो उसका पूरा पूरा एहतराम करना चाहिए। लेकिन आप देखेंगे कि शुमाल मशरिक़ी रियासतों में यही माता का गोश्त खाया जाता है, लेकिन बीजेपी को कोई परेशानी नहीं होती। गोवा में यही गाय ज़ुबा की जाती है, लेकिन बीजेपी को शर्म नहीं आती या आरएसएस को शर्म नहीं आती, संघ परिवार को शर्म नहीं आती कि वहां पर आवाज़ उठाए। लेकिन अगर कहीं पर भी मुसलमान गलती से भी ये कह दे कि बीफ का वहां पर कारोबार हो रहा है तो ये लोग हद से तजावुज़ कर जाते हैं और हमला कर देते हैं, यहाँ तक कि अपनी दुकानात चमकाने के लिए भी इस तरह की हरकतें कर बैठते हैं, और मुस्लिम नौजवानों को शहीद करने से भी गुरेज नहीं करते। तो आप देखा कि कई ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जहां पर मुस्लिम नौजवानों को सिर्फ एक जानवर के नाम पर हुजूमी तशद्दुद का निशाना बनाकर शहीद किया गया, और सिर्फ ये अपनी सियासी दुकान चमकाने के लिए और अपना सियासी उल्लू सीधा करने के लिए किया गया है। बहरहाल जिस तरह खड़गे ने कहा है कि बीजेपी दहशतगर्दों की जमात है, दहशतगर्दों की पार्टी है, तो बीजेपी को इस सिलसिले में अपना मुहासिबा करना चाहिए और अपने हालात का जायज़ा लेना चाहिए कि आखिर उसने ऐसा क्या किया है जिस पर खड़गे ने उन्हें दहशतगर्दों की पार्टी कहा है।
नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं महाराष्ट्र में आप अच्छी तरह जानते हैं कि असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं और वहाँ पर महाविकास आघाड़ी बीजेपी और शिंदे ग्रुप के शिवसेना के साथ साथ अजित पवार की एनसीपी से मुकाबला करने वाली है। लेकिन आपको बता दूं कि महाराष्ट्र असेंबली में जो अरकान असेंबली की तादाद है वो 288 है और उसमें 2 अरकान जो हैं वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हैं। बहरहाल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद असदुद्दीन ओवैसी ने कांग्रेस पर जोर दिया है कि वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को भी महाविकास आघाड़ी में शामिल करें। यानी इससे पहले भी मजलिस ने ये अपील की थी कांग्रेस से और महाविकास आघाड़ी से कि उसे उस इत्तेहाद में शामिल किया जाए, क्योंकि ये इत्तेहाद सेक्युलर इत्तेहाद है और इससे बीजेपी को शिकस्त देने में मदद मिलेगी। फिर एक मरतबा असदुद्दीन ओवैसी ने कांग्रेस पर जोर दिया है और उन्होंने कांग्रेस पर तनकीद भी की है कि कांग्रेस को हरियाणा में शिकस्त क्यों हुई है, जबकि कांग्रेस हमेशा ये रोना रोती है कि मजलिस बीजेपी की बी टीम है और जहाँ पर वो मुकाबला करती है कांग्रेस को शिकस्त होती है। तो उन्होंने कहा कि हरियाणा में शेरवानी थी, ना ही टोपी थी, ना ही पैजामा था, फिर वहाँ पर क्यों शिकस्त हुई है कांग्रेस को, उन्होंने ये सवाल किया है। अब देखना यह है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की इस अपील को कांग्रेस कबूल करती है या एनसीपी कबूल करती है, शिवसेना कबूल करती है या नहीं। लेकिन एक बात के ये कही जा रही है कि ये इत्तेहाद नहीं हो सकता, क्योंकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को करीब करने का मतलब जो फिर सेक्युलर हिंदू है उनसे दूरी है। हरियाणा का इलेक्शन गलती से जीत गए मोदी, गलती से जीत गए। अब कैसा जीते, मैं तो नहीं था वहां पर, वरना बोलते बी टीम, इन्हों गए तो ऐसा हुआ, इन्हों गए तो ऐसा करे। मेरे को बहुत से लोग बोले, मैं बोला बैठो मियाँ, थोड़ा बैठ के तमाशा देखेंगे अपन भी, ये झमक झक्का जो कर रहे ना देखेंगे क्या होता। हार गए नो वहां पे। अब किसकी वजह से हारे बोलो आप, अब समझ में नहीं आ रहा इन लोगों को, हारने वालों को। अरे शेरवानी तो नहीं आई आपकी, सर पे टोपी दाढ़ी वाला नहीं आया भड़काऊ भाषण देने, हम कैसा हार गए। मैं इन लोगों से कहना चाह रहा हूं, पुरानी पार्टी से जरा समझो मेरी बात को, समझो मेरी बात को। मोदी को अगर हराना है ना तो तुमको सबको साथ लेकर चलना पड़ेगा, तुम अकेले कुछ भी नहीं कर पाओगे, तुमको साथ। बड़े नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।